दालबनीन पर बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी ने कब्जा कर लिया है, तमाम शाहराहों को ब्लॉक कर दिया है। क्या बलूचिस्तान अब चपा चपा आज़ादी की तरफ बढ़ रहा है? इस पर बात करेंगे। बलोचिस्तान न्यूज एक्सक्लूसिव बाय डॉक्टर अमजद अयूब मिर्जा। बलूचिस्तान से मुताल्लिक़ खबरें जानने के लिए चैनल को ज्वाइन कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। साथियों, बड़ी धमाका खेज खबरें आ रही हैं। मेरे पास इस वक्त जो इंफॉर्मेशन है वो दालबदीन शहर के हवाले से है, जिस पर पिछले 36 घंटों से घमसान की लड़ाई के बाद अब बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी का मुकम्मल कंट्रोल बताया जाता है कि कायम हो चुका है। इसके अलावा पिछले 2 दिन के दौरान बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी ने 10 कार्रवाइयाँ की हैं पाकिस्तानी फ़ौज के ख़िलाफ़, जिनमें दालबदीन का जो कब्ज़ा है, शहर का कंट्रोल संभालना, वो भी शामिल है। और 11 पाकिस्तानी फ़ौजी अब तक हलाक हो चुके हैं। पूरी रिपोर्ट आपके सामने पेश कर रहा हूँ। प्लीज़ वीडियो को आखिर तक देखें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें, और हाँ, चैनल को ज्वाइन ज़रूर करें। ज्वाइन करना बहुत ज़रूरी है। आपकी मदद से जो है ये चैनल चल रहा है और मेरे पास कोई तरीका नहीं है इस चैनल को चलाने का। तो चलते हैं उस बयान की तरफ जो रिपोर्ट BLA ने जारी की है मीडिया को। बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी के सरमचारों के मुताबिक गुज़िश्ता रोज़ 2 दिनों के दौरान बलूचिस्तान भर में पाकिस्तानी कूतों और इस्तेसाली नेटवर्क पर कारी ज़रबें लगाई गईं। 10 कार्रवाइयाँ की गईं, जिनमें दालबदीन शहर का मुकम्मल कंट्रोल हासिल करना भी शामिल है। इन मरबूत हमलों में पाकिस्तानी फ़ौज के 11 एहलकार हलाक और कई ज़ख्मी हुए, जबकि इस्तेसाली कंपनियों से मुंसलिक मुतअद्दिद गाड़ियों को तबाह और अहम शाहराहों पर सरमचारों का कंट्रोल बरकरार रखा गया है। 15 मई को मस्तूम के इलाके कांक में कोयटा तफ्तान मरकजी शाहराह पर सरमचारों ने बलोच वसाइल की लूट मार में मसरूफ़ मादनियात यानी क्रोमाइट ले जाने वाले 5 ट्रेलर्स को अपनी तहवील में लेने के बाद आग लगा दी। इसी रोज़ मस्तूंग ही के इलाके शेख वासल में कोयटा तफ्तान मरकजी शाहराह पर वाक़या एक अहम पुल को सरमचारों ने धमाका खेज मवाद नस्ब करके मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया, जिससे पाकिस्तानी फ़ौज की रसद का निज़ाम मुकम्मल तौर पर मुअत्तल हो गया। नोशकी में मल के मकाम पर सरमचारों ने कोयटा तफ्तान मरकजी शाहराह का मुकम्मल कंट्रोल हासिल करके घंटों तक स्नैप चेकिंग की है, जिस दौरान सैंडिक प्रोजेक्ट से मुंसलिक 4 मशकूक अफराद को तफ्तीश के लिए हिरासत में लिया गया। इस दौरान पाकिस्तानी फ़ौज ने इलाके में पेशकदमी की नाकाम कोशिश की, जिसे पोजीशन संभाले हुए सरमचारों ने भारी हथियारों से निशाना बनाया। इस हमला में पाकिस्तानी फ़ौज के 2 एहलकार मौके पर हलाक और कई ज़ख्मी हुए, जबकि पाकिस्तानी फ़ौज की एक गाड़ी को भी शदीद नुकसान पहुँचाया गया। खरान के इलाके अरमागय में सरमचारों ने कार्रवाई करते हुए मादनियात ले जाने वाले 2 मालबरदार ट्रकों को अपनी तहवील में ले लिया और बाद में इन्हें आग लगा दी। 16 मई को मस्तूम के इलाके कांक में आबाद के मकाम पर कोयटा तफ्तान शाहराह पर सरमचारों ने पाकिस्तानी फ़ौज के एक बाकायदा काफिले को घात लगाकर निशाना बनाया। इस हमले में पाकिस्तानी फ़ौज के 3 एहलकार हलाक और कई ज़ख्मी हो गए, जबकि पाकिस्तानी फ़ौज की एक गाड़ी जो है उसको भी नाकारा बनाया गया। तुरबत के इलाके नासराबाद में सरमचारों ने पाकिस्तानी फ़ौज की पोस्ट पर जासूसी कैमरों को निशाना बनाकर तबाह कर दिया। इसी तरह तुम के इलाके हैदराबाद में भी रियासती जासूसी कैमरों का नेटवर्क मुकम्मल तौर पर नाकारा कर दिया गया है, जबकि ज़ामरान के इलाके जाबिशान में सरमचारों ने पाकिस्तानी फ़ौज की वाटर सप्लाई मशीन को निशाना बनाकर इसे शदीद नुकसान पहुंचाया। 16 मई को एक इंतहाई मुनज़्ज़म और बड़े हमले में बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी के सरमचारों ने दालबदीन शहर का मुकम्मल कंट्रोल हासिल कर लिया। मकामी पुलिस थाने समेत सरकारी इमारतें कई घंटों तक सरमचारों के कंट्रोल में रहीं। पुलिस थाने से भारी मिकदार में असलहा, गोला बारूद और दीगर फौजी साजो सामान जब्त करके
اسے اپنی تحویل میں لیا گیا، جبکہ وہاں موجود سرکاری گاڑیوں کو نظر آتش کر دیا گیا۔ اس کارروائی کے دوران پیش قدمی کرنے والی پاکستانی فوج کو بائی پاس کے مقام پر شدید حملوں کا نشانہ بنایا گیا، جس کے نتیجے میں پاکستانی فوج کے 6 اہلکار ہلاک جبکہ کئی زخمی ہوئے، اور باقی جو فوج کے لوگ تھے وہ اپنے زخمی ساتھیوں کو چھوڑ کر فرار ہو گئے۔ اس کامیاب جوابی حملے میں پاکستانی فوج کی 2 گاڑیاں مکمل طور پر ناکارہ کی گئیں۔ بلوچستان لبریشن آرمی اس پریس ریلیز کے ذریعے یہ واضح کر دینا چاہتی ہے کہ کوئٹہ تفتان مرکزی شاہراہ پر BLA کا اب مکمل کنٹرول ہے، اور یہ پوری شاہراہ اب BLA کے زیر کنٹرول خطے کا حصہ ہے۔ ہم اب کسی صورت بلوچ وسائل اور معدنیات کو لوٹ کر لے جانے والی گاڑیوں کے ٹرکوں، ٹرالرز یا کسی بھی قسم کے قافلوں کو یہاں سے گزرنے نہیں دیں گے۔ جو بھی کمپنیاں، ٹھیکیدار یا ٹرانسپورٹر بلوچ وسائل کی اس غاصبانہ لوٹ مار کا حصہ بنیں گے، وہ اپنے ہر قسم کے جانی اور مالی نقصان کے خود ذمہ دار ہوں گے۔ بلوچستان لبریشن آرمی بلوچ عوام اور عام مسافروں کے جان و مال کے تحفظ کا مکمل عزم رکھتی ہے، اور ان کی سہولت کے لیے شاہراہوں پر ان کے ساتھ ہر ممکن تعاون کیا جائے گا۔ بلوچ عوام سے اپیل کی گئی ہے کہ وہ مٹی سے وفاداری کا ثبوت دیتے ہوئے BLA کے سرمچاروں کے ساتھ اپنا تعاون اسی طرح جاری رکھیں جس طرح انہوں نے اب تک برقرار رکھا ہے، تاکہ کسی بھی عام بلوچ شہری کو نقصان پہنچائے بغیر پاکستان کے اس استحصالی اور لوٹ مار کے روٹ کو ہمیشہ کے لیے بلاک کیا جا سکے۔ پریس ریلیز میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ ہم ان تمام مقامی اور غیر مقامی کمپنیوں اور معدنیات لے جانے والے عناصر کو آخری بار سختی سے حتمی وارننگ دیتے ہیں، لاسٹ وارننگ، کہ وہ اب سرزمین بلوچستان سے بلوچ وسائل کو چرانے کی تمام تر کوششیں فوری طور پر ترک کر دیں۔ بصورت دیگر BLA کے سرمچاروں کی اگلی ضربیں ان کے لیے مزید عبرتناک ہوں گی۔ یہ 16 مئی کو جاری کیا گیا BLA کا پریس ریلیز ہے جو میں نے آپ کے سامنے پیش کیا ہے۔ اس سے 2-3 باتیں ہم بالکل واضح ہو جاتی ہیں۔ نمبر 1 تو یہ کہ انہوں نے اب کہا ہے کہ جو یہ روڈز ہیں یا یہ علاقے جو اس وقت بلوچستان لبریشن آرمی کے کنٹرول میں ہیں، یہ اس خطے کا حصہ ہیں جو اب تک بلوچستان لبریشن آرمی آزاد کروا چکی ہے بقول ان کے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اب چپا چپا جو ہے بلوچستان کی سرزمین، اس پر BLA جو ہے اس کا کنٹرول پھیلتا جا رہا ہے اور پاکستان کا قبضہ سکڑتا جا رہا ہے۔ کیا آنے والے دنوں میں یہ جو لڑائی ہو رہی ہے اس وقت، جو بالکل اب کیفیتی اعتبار سے تبدیل ہو چکی ہے، پہلے ایک مقدار کے حوالے سے ہم دیکھ رہے تھے کہ بہت سارے حملے ہو رہے ہیں، بہت سارے حملے ہو رہے ہیں، اور کئی سالوں سے ہو رہے تھے، لیکن اس میں اب کیفیتی تبدیلی آ گئی ہے، فرام کوانٹٹی ٹو کوالٹی، یعنی کیفیتی تبدیلی یہ ہے کہ اب یہ جو کنٹرول حاصل کر رہے ہیں مختلف علاقوں پہ بلوچستان کے، یہ مستقل کنٹرول کی شکل اختیار کر رہے ہیں۔ یعنی وہ جو میں کتنے عرصے سے سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں ڈیول پاور، اب ایسا لگتا ہے کہ ڈیول پاور میں بلوچ سرمچاروں کا پلڑا بھاری ہو رہا ہے، اور پاکستانی فوج جو ہے اس کا کوئی حال نہیں ہے وہاں پہ۔ اور جیسا میں نے پچھلے پروگرام میں بھی بتایا تھا کہ بہت سارے پاکستانی فوجی جو ہے وہ بلوچستان میں لڑنا ہی نہیں چاہتے، لیکن آگے کھائی ہے اور پیچھے سمندر ہے، جائیں تو جائیں کہاں۔ اگر پاکستانی فوجی انکار کرتے ہیں جنگ میں حصہ لینے سے، تو پھر ان کو کورٹ مارشل کیا جاتا ہے، جیل میں ڈالا جاتا ہے، ان کی ساری پینشن وینشن جو کچھ بھی تھا وہ سارا ان سے لے لیا جاتا ہے۔ تو ایک طرف بے روزگاری کا خطرہ، ایک طرف موت کا خطرہ۔ پاکستانی فوج کے سپاہی جو ہے، لگتا یہ ہے کہ اب ان کے پاس اور کوئی راستہ نہیں بچا، ایک ہی راستہ ہے کہ وہ ہتھیار ڈالنا شروع کر دیں۔ اور میرا خیال ہے آنے والے دنوں میں بڑی تعداد میں پاکستانی فوجی جو ہے وہ اب ہتھیار ڈالنا شروع کریں گے۔ بہت شکریہ آج کا پروگرام دیکھنے کا۔ ملتے ہیں اگلے پروگرام میں نئی اپڈیٹ کے ساتھ۔ اس وقت تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اور جیسا میں کہتا ہوں اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔